अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपसे बात करना चाहूँगा जो होम ऑफिस की गाइडेंस है माइग्रेंट विक्टिम्स ऑफ डोमेस्टिक अब्यूज़ कंसेशन के बारे में जो कि होम ऑफिस ने 31 जनवरी 2024 को पब्लिश की। फिर उसके बाद 4 अप्रैल 2024 को जो DVV फॉर्म है उसको भी हो अपनी वेबसाइट पर अपडेटेड जो फॉर्म है उसको पब्लिश कर दिया है। आमतौर पर जो लोग किसी भी ब्रिटिश नेशनल के स्पाउसेस के तौर पर इस कंट्री में आते थे या यहाँ पर रहते हुए ही किसी और कैटेगरी से स्पाउस वीज़ा में अंडर अपेंडिक्स FM अपना वीज़ा स्टेटस जो है अपना इमिग्रेशन स्टेटस है उसको चेंज करते थे, और अगर वो खुदा न खास्ता विक्टिम ऑफ डोमेस्टिक वायलेंस होते थे तो वो इस कैटेगरी में फॉल करते थे, इस कैटेगरी से फ़ायदा उठा सकते थे और अपनी एप्लीकेशन अंडर अपेंडिक्स FM कर सकते थे। लेकिन अब होम ऑफिस की नई गाइडेंस के मुताबिक वो लोग जो एज अ डिपेंडेंट आए इस कंट्री में किसी भी वर्क परमिट होल्डर के या किसी स्टूडेंट के, वो भी इस कैटेगरी से फ़ायदा उठा सकते हैं। थोड़ा सा मैं आपको और इसको क्लियर कर दूं कि ऐसे लोग जो डिपेंडेंट के तौर पर आए अपने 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 स्पाउसेस के और उनके स्पाउसेस के पास, यानी जो मेन उनके स्पॉन्सर है उनके पास या तो इसके अंडर स्किल्ड वर्कर कैटेगरी कोई वीज़ा है या कोई इकोनॉमिक रूट के तहत वीज़ा है या वो ग्रेजुएट रूट वीज़ा पर है या इवन स्टूडेंट वीज़ा पर है, यानी उनके पास लिमिटेड लीव टू रिमेन है और उनके जो डिपेंडेंट है वो डोमेस्टिक वायलेंस का विक्टिम हुए हैं, तो वो इस कैटेगरी से फ़ायदा उठा सकते हैं। होम ऑफिस की गाइडेंस के मुताबिक इनिशली जो है शुरू में जो है उनको 3 महीने की लीव टू रिमेन आउटसाइड द इमिग्रेशन रूल्स मिलेगी, जिसमें फिर उनको बेनिफिट्स वगैरह की भी परमिशन मिल जाएगी। यानी वो लहदा रहते हुए एक तो अपनी 3 महीने की एप्लीकेशंस कर लीव टू रिमेन ले लेंगे, फिर उसके साथ साथ उनको बेनिफिट्स की भी परमिशन होगी। याद रखिएगा कि ये जो बेनिफिट्स की परमिशन है ये स्ट्रेट अवे नहीं मिल जाएगी, बल्कि जब वो एप्लीकेशन करेंगे ऑन DVV फॉर्म पर और फिर उसके बाद उसको होम ऑफिस एप्लीकेशन को कंसिडर करेगा। अगर उनको लीव टू रिमेन मिल जाती है 3 महीने की तो वो ज़ाहिर लेटर उनको रिसीव होगा होम ऑफिस की तरफ से, और साथ BRP कार्ड भी मिलेगा। जो लेटर है वो आप DWP जो डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट ऑफ वर्क एंड पेंशन, जो बेनिफिट्स को डील करता है, आप उसके साथ लिएज करेंगे, उनको बताएंगे कि ये सिचुएशन है और आप जो बेनिफिट्स हैं पब्लिक फंड्स हैं उनको रिकोर्स करना चाहते हैं, तो फिर ऑब्वियसली वो आपकी एप्लीकेशन को कंसिडर करेंगे और मोस्ट लाइकली आपको बेनिफिट्स भी मिल जाएंगे। लेकिन याद रखिएगा कि जो लोग स्पाउसेस हैं ब्रिटिश नेशनल के अंडर अपेंडिक्स FM, उनके जो स्पाउसेस हैं उनके पास या ब्रिटिश नेशनैलिटी है या वो इंडेफिनिट लीव टू रिमेन होल्डर है या वो EU सेटल्ड पीपल हैं यहाँ पर, तो उनके जो डिपेंडेंट्स हैं स्पाउसेस हैं वो तो फिर उसके बाद अगर उनकी एप्लीकेशन इनिशियली 3 महीने की उनको मिल गई तो वो उसके बाद इंडेफिनिट लीव टू रिमेन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। और इवन उनको 3 महीने की एप्लीकेशन करने की भी ज़रूरत नहीं, अगर वो समझते हैं कि वो डायरेक्टली इंडेफिनिट लीव टू रिमेन की एप्लीकेशन करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन ये उनके सर्कमस्टांसिस पर डिपेंड करता है। लेकिन जो लोग जस्ट डिपेंडेंट के तौर पर आए अंडर वर्क कैटेगरी के तहत वर्क रूट पर या ग्रेजुएट रूट या स्टूडेंट रूट पर, तो उनके जो डिपेंडेंट्स हैं उनको इनिशियली सिर्फ 3 महीने की लीव टू रिमेन मिलेगी आउटसाइड द इमिग्रेशन रूल्स। बेनिफिट वो क्लेम कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद याद रखिएगा कि वो इंडेफिनिट लीव टू रिमेन की एप्लीकेशन नहीं कर सकते। या तो वो किसी और कैटेगरी में स्विच करेंगे अंडर इमिग्रेशन रूल्स, अगर वो किसी कैटेगरी में फॉल करते हैं जैसे कोई स्किल्ड वर्कर रूट है या कोई और रूट है, या फिर उनको ये कंट्री छोड़ना होगा। 3 महीने के लिए लीव टू रिमेन मिलेगी, उनकी जो 3C लीव है वो उसी तरह एक्टिव रहेगी, लाइव रहेगी, यानी वो ओवरस्टेयर नहीं होंगे, बेनिफिट्स क्लेम कर सकेंगे। लेकिन 3 महीने के बाद या तो वो किसी और कैटेगरी में जाएंगे या फिर उनको मुल्क छोड़ना होगा। याद रखिएगा कि वो इंडेफिनिट लीव टू रिमेन अप्लाई नहीं कर सकते। आमतौर पर ये लोग सुनने में आया है, लोग कहते हैं कि जी जो ब्रिटिश नेशनल के स्पाउसेस हैं या इंडेफिनिट लीव टू रिमेन
کہ پرسن کے اسپاؤزز ہیں وہ تو انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن جو ڈیپینڈنٹ ہیں اپنے اسپانسرز کے کسی اور کیٹیگری میں جن کے پاس لمیٹڈ لیو ٹو ریمین ہے، جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ یا تو وہ ورک پرمٹ ہے انڈر اسکلڈ ورکر کیٹیگری، یا وہ اسٹوڈنٹس کے ڈیپینڈنٹ ہے، یا انڈر گریجویٹ روٹ ویزا والوں کے ڈیپینڈنٹ ہے، تو وہ انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین کی اپلیکیشن بالکل نہیں کر سکتے۔ پلیز پہلے لیگل ایڈوائس لیجیے گا، پھر اس پر عمل کیجیے گا۔ بلکہ یہ بھی لوگ کہتے ہیں کہ جی اچھا جو مین اپلیکنٹ ہے ان کا جو اسپانسر ہے، اگر اس کے پاس 4 سال کا ویزا ہے یا 5 سال کا ویزا ہے تو ان کو بھی شاید اسی 5 سال کا یا 4 سال کا ویزا مل جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہوگا۔ ان کو صرف ابھی جو کرنٹ گائیڈنس ہے اس میں صرف ان کو 3 مہینے کی لیو ملے گی، اور اس کے بعد یا تو ان کو سوئچ کرنا ہوگا یا واپس جانا ہوگا۔ ابھی اور کوئی نہیں، نہ تو وہ انڈیفینٹ کے لیے جائیں گے، نہ ان کو اتنا ویزا ملے گا جتنا کہ ان کے مین اسپانسر کا ہے۔ تو اس لیے پلیز لیگل ایڈوائس سیکھ کیجیے گا۔ غلط افواہوں پر یا غلط قسم کی جو خبریں ہیں سوشل میڈیا پر گردش کرتی اس پر عمل نہ کیجیے گا۔ اس طرح جو اسپاؤزز ہیں، فیملی ممبرز ہیں ای یو سیٹلڈ لوگوں کے، وہ بھی اس کیٹیگری سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں کہ اگر وہ بھی وکٹم ہوئے ہیں یا وکٹم ہے ڈومیسٹک وائلنس کے، ڈومیسٹک ابیوز کے، تو وہ بھی انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین کی اپلیکیشن کر سکتے ہیں۔ تو یہ کچھ چیزیں تھیں، میں نے کہا میں آپ سے شیئر کر لوں، اور اس کے ساتھ ساتھ یاد رکھیے گا پہلے یہی ہوتا تھا کہ جو لوگ ان سائڈ دا یو کے ہیں وہی اس کیٹیگری سے فائدہ اٹھا سکتے تھے، لیکن جو اس کنٹری سے باہر جا چکے ہوتے تھے یا ان کو دھوکے سے یا کسی طرح سے بھی ان کے جو اسپاؤزز تھے، سپوز برٹش نیشنل ہیں یا انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین ہولڈر ہیں یا لمیٹڈ لیو ٹو ریمین والے، وہ اگر کسی طرح سے ان کو چھوڑ آتے تھے باہر اپنے اصل کنٹری میں، کنٹری آف اوریجن میں، تو وہ بیچارے نہ تو اپلائی کر سکتے تھے نہ واپس آ سکتے تھے۔ لیکن اب ایسا نہیں ہے، یہ گڈ نیوز ہے کہ وہ باہر رہتے ہوئے اپنے کنٹری سے اگر ان کو ابینڈن کر دیا گیا، اپنے کنٹری میں چھوڑ دیا گیا جہاں سے وہ آئے تھے، تو وہاں سے رہتے ہوئے بھی وہ انٹری کلیئرنس کی اپلیکیشن کر سکتے ہیں انڈر ڈومیسٹک ابیوز کنسیشن۔ یاد رکھیے گا کہ اس کے لیے انہوں نے آن لائن فارم کرنا ہے، فارم کا جب جائیں گے تو اس میں وہ کیٹیگری سرچ کریں گے ریٹرن ٹو دا یو کے، اس کو کلک کریں گے، اپلیکیشن فارم کمپلیٹ کریں گے، اور انڈر ڈومیسٹک ابیوز کنسیشن جو کیٹیگری ہے اسی کیٹیگری میں وہ یہاں پر آ کر انٹری کلیئرنس لے کر یہاں پر آئیں گے، اور پھر وہ فردر آگے انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین کی اپلیکیشن کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح اگر ان کے ساتھ بچے ہیں تو ان کو بھی آپ اسی کیٹیگری میں اپلائی کروا سکتے ہیں یا وہ کر سکتے ہیں انڈر ڈومیسٹک ابیوز۔ اگر صرف بچے شامل ہیں، یعنی مین اپلیکنٹ جو اسپاؤزز ہیں وہ نہیں ہیں، صرف بچے کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر پیرنٹس کی اپلیکیشن ہے، یعنی مین ڈیپینڈنٹ کی اپلیکیشن ہے، تو ظاہر ہے سیٹ ڈی وی آپ کریں گے اپلیکیشن فارم جو ہے، لیکن اگر صرف بچے ہیں تو پھر اس کے لیے آپ سیٹ ایف فارم جو ہے وہ یوز کریں گے۔